वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे और खबर देंगे पाकिस्तान, उर्दन, मुत्तहिदा अरब अमारात, इंडोनेशिया, तुर्किया, सऊदी अरब, कतर और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा ने अमरीकी सदर की गजा जंग बंदी की कोशिशों का खैर मकदम किया है। मुस्लिम ममालिक की जानिब से जारी मुश्तरका एलामिया में सदर ट्रंप के इस मुजव्वज़ा मनसूबे को सराहा गया, जिसमें गजा की तामीर नौ, फ़लस्तीनी आवाम की जबरी बेदखली की रोकथाम, जंग बंदी और एक जामे अमल को आगे बढ़ाने का ऐलान शामिल है। एलामिया के मुताबिक सदर ट्रंप ने इस बात की भी यकीन दहानी कराई है कि मगरबी किनारे के इंज़माम की इजाज़त नहीं दी जाएगी। एलामिया में वज़ीर ख़ारजा की जानिब से कहा गया कि वो अमेरिका और दीगर फ़रीक़ैन के साथ मुस्बत और तामीरी अंदाज में बातचीत के लिए तैयार हैं, ताकि मुआहदे को हतमी शक्ल दी जा सके और इस पर अमल दरामद यकीनी बनाया जा सके, जिसके नतीजे में खित्ते के अवाम के लिए अमन, सलामती और इस्तेहकाम मुमकिन हो। एलामिया में इस अज़्म का इआदा किया गया कि अमेरिका के साथ मिलकर गजा में जंग के खात्मे के लिए एक जामे मुआहदे पर काम किया जाएगा। मुश्तरका एलामी के मुताबिक इस जामे मुआहदे के तहत गजा को मुकम्मल इंसानी इमदाद की फराहमी, फ़लस्तीनी आवाम की बेदखली को रोकना, मुग़वियों की रिहाई, तमाम फ़रीक़ैन के लिए सिक्योरिटी की ज़मानत, इसराइली अफ़वाज का मुकम्मल इनखला, गजा की तामीर नौ और दो रियासती हल के तहत गजा और मगरबी किनारे को मुकम्मल तौर पर एक फ़लस्तीनी रियासत में ज़म करना शामिल है। एलामी में कहा गया है कि ये इक़दामात बैनुल अक़वामी क़वानीन के मुताबिक खित्ते के अमन और सलामती के लिए कलीदी हैसियत रखते हैं। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा मंसूबे को अमन के लिए नादिर मौका करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने मशरिक़ वस्ता से मुतालिक इजलास से खिताब करते हुए कहा कि अगरचे गजा में अमन के इम्कानात तेज़ी से मादूम होते दिखाई दे रहे हैं, मगर इसी दौरान नई सिफारती राहें भी खुल रही हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इस मुशावरती अमल में फ़ाल तौर पर शरीक रहेगा। पाकिस्तानी मंदूब ने खबरदार किया कि इसराइल का E-1 बस्ती मंसूबा दो रियासती हल पर बराह रास्त हमला है, मशरिक़ी यरूशलेम को फ़लस्तीन से काटने और मगरबी किनारे की जोग्राफियाई वहदत को ख़त्म करने की कोशिश सरीहन बैनुल अक़वामी क़ानून की खिलाफ वर्जी है। उनका कहना था दो रियासती हल ही वाहिद काबिल अमल रास्ता है जो 1967 से पहले की सरहदों के मुताबिक और मशरिक़ी यरूशलेम को फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत मानते हुए मुमकिन है। उन्होंने जोर दिया कि इस हल को कमज़ोर करने की किसी भी कोशिश को कबूल नहीं किया जा सकता। दूसरी जानिब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस्राइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए गजा अमन मुआहदे का ऐलान किया और कहा कि इस पर तमाम मुस्लिम और अरब मुल्कों ने इत्तेफाक किया है। अमेरिकी सदर ट्रंप की गजा जंग बंदी के लिए मुजव्वज़ा 20 निकात की तफसीलात भी सामने आ गई हैं। इस मंसूबे की तफसीलात दर्ज झेल हैं। अमेरिकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट की दो हुकूमतों के हुकाम की तस्दीक से तैयार की गई रिपोर्ट के मुताबिक उन निकात में फौरी जंग बंदी, मौजूदा जंगी महाजों को मुंजमद करना, 48 घंटों के अंदर तमाम 20 जिंदा यरग़मालों की रिहाई और 24 मुर्दा यरग़मालों की बाक़ियात की वापसी शामिल हैं। मुजव्वज़ा मुआहदे के तहत तमाम मुग़वियों की रिहाई के बाद इसराइल 250 उम्र कैद के फ़लस्तीनी कैदियों के साथ 7 अक्टूबर 2023 के बाद गिरफ्तार किए गए 1700 गजा के शहरियों को भी रिहा करेगा, जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। इसके अलावा मुजव्वज़ा मुआहदे में हमास के तमाम जारहाना हथियार तबाह करना, हथियार डालने वाले हमास जंगजुओं को आम माफ़ी देने, जो गजा से जाना चाहें उन हमास अरकान को महफूज रास्ता फराहम किया जाना भी शामिल है। अमेरिकी सदर के 20 निकाती एजेंडे में गजा में इंसानी इमदाद की फौरी फराहमी, इमदाद की मसावी तकसीम, गजा से किसी को जबरी बेदखल न होने, गजा वापस आने वालों को वापसी का हक हासिल होने, हमास का गजा के मुस्तकबिल में कोई किरदार न होने की तजवीज़ शामिल है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के फ़लस्तीन से मुतालिक मुजव्वज़ा 20 नुकाती अमन प्लान को यूरोपियन ममालिक ने भी मुस्बत करार दे दिया। इस मंसूबे में जंग बंदी, जबरी बेदखली की रोकथाम, इंसानी इमदाद की फराहमी और दो रियासती हल के तहत आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम जैसे निकात शामिल हैं। यूरोपियन यूनियन के आला नुमाइंदा बराए ख़ारजा उमूर जोसेफ बोरेल का कहना है कि ये पहला मौका है कि बड़ी ताकत ने न सिर्फ जंग बंदी बल्कि गजा की तामीर नौ और इंसानी हुकूक़ की हिफाजत के लिए वाज़ेह लाहेअमल दिया। फ्रांस के सदर, जर्मनी के चांसलर, इटली के वज़ीर आज़म, स्पेन के वज़ीर आज़म ने मंसूबे की हिमायत की। यूरोपीय रहनुमाओं का कहना है कि अगर इस फार्मूले पर अमल दरामद हुआ तो मशरिक़ वस्ता में पायदार अमन की बुनियाद रखी जा सकती है। यूरोपियन ममालिक ने खास तौर पर निकात का अहम करार दिया, जिनमें गजा में इंसानी इमदाद की बिला रुकावट फराहमी, इसराइली अफ़वाज का मरहलावार इनखला, फ़लस्तीनी कैदियों की रिहाई और दो रियासती हल शामिल हैं। कतर और मिस्र ने हमास के साथ मुजव्वज़ा मंसूबा शेयर कर दिया है। हमास ने सालिसों को जवाब में कहा कि गजा से मुतालिक मंसूबे का जायजा लेकर जवाब देंगे। उन्होंने कहा कि गजा पर गैर मुल्की इदारे की हुक्मरानी कबूल नहीं, तजवीज़ का मुस्बत तर्ज अमल में जायजा लेकर जवाबी हिकमत अमली से आगाह करेंगे। वाज़ेह रहे कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में गजा जंगबंदी मंसूबे का ऐलान करते हुए कहा था कि मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए तारीख़ी दिन है, खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए काम
کریں گے. غزہ امن معاہدے کے بالکل قریب پہنچ چکے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ عرب اور مسلم رہنماؤں نے اس منصوبے کی حمایت کی ہے. وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل نے بھی امن معاہدے کی حمایت کی ہے. ٹرمپ نے پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نے میرا امن معاہدہ تسلیم کر لیا ہے. ایران سے متعلق بھی نیتن یاہو کے ساتھ معاہدہ کیا گیا. امن معاہدہ تسلیم کرنے پر اسرائیلی وزیر اعظم کا شکر گزار ہوں. انہوں نے امن کے عمل میں نیتن یاہو کے کردار کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے مل کر اچھا کام کیا ہے اور کئی دیگر ممالک کے ساتھ بھی، اور یہی اس صورتحال کو حل کرنے کا طریقہ ہے. برطانوی وزیر اعظم نے ٹرمپ کے مجوزہ منصوبے کے اعلان کے بعد حماس سمیت تمام فریقین سے اکٹھا ہونے کا مطالبہ کر دیا. گزشتہ روز امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے ہمراہ پریس کانفرنس میں مجوزہ غزہ جنگ بندی منصوبے کا اعلان کیا. اس موقع پر ٹرمپ کا کہنا تھا مشرق وسطیٰ میں امن کے تاریخی دن ہے، خطے میں امن استحکام کے لیے کام کریں گے. غزہ امن معاہدے کے بالکل قریب پہنچ چکے ہیں. اسرائیلی وزیر اعظم نے میرا امن معاہدہ تسلیم کر لیا. اب اس حوالے سے ایک بیان میں برطانوی وزیر اعظم سر کیئر اسٹارمر کا کہنا تھا کہ معاہدے کو حتمی شکل دینے اور اسے حقیقت بنانے میں امریکی انتظامیہ سے مل کر کام کریں. حماس کو اب اس منصوبے سے اتفاق کرنا چاہیے. ان کا کہنا تھا حماس کو ہتھیار ڈال کر یرغمالیوں کو رہا کر کے مصائب کا خاتمہ کرنا چاہیے. اپڈیٹ کریں گے. اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی نے وزیر اعلیٰ سندھ کو اہم خط لکھ دیا ہے. خط میں کہا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی حکومت کے 1.5 سال گزرنے کے باوجود ڈیزاسٹر مینجمنٹ کمیشن قائم نہیں کیا گیا، جو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایکٹ 2010 کی خلاف ورزی ہے. علی خورشیدی نے نشاندہی کی کہ بارشوں اور سیلاب نے عوام کو شدید مشکلات میں ڈال دیا ہے، مگر ڈیزاسٹر کمیشن تاحال غائب ہے. کچے کے علاقے آج بھی زیر آب ہیں اور متاثرین بے سہارا ہیں. اپوزیشن لیڈر نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی غفلت کے باعث لاکھوں عوام بے یار و مددگار ہیں. حکومت کے وعدے بہت ہیں مگر عملی اقدامات کہیں نظر نہیں آتے. علی خورشیدی نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کمیشن کے فوری قیام اور نوٹیفیکیشن کا مطالبہ کر دیا ہے. سندھ ہائی کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری منسوخی سے متعلق اہم کیس کی سماعت. جامعہ کراچی کے فیصلے کو چیلنج کرنے والی درخواست پر عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت 5 اکتوبر تک ملتوی کر دی. مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ NTN نیوز ذیشان ملک سے. جی ذیشان. جی بالکل. جسٹس طارق محمود جہانگیری کی جامعہ کراچی کی سینڈیکیٹ اور انفیئرز مین کمیٹی کے فیصلے کے خلاف درخواست کو جو ہے وہ قابل سماعت قرار دیتے ہوئے عدالت نے آج اس کی سماعت کی ہے. 25 سپتمبر کے جامعہ کراچی کے فیصلے کو غیر قانونی قرار دیا جائے، ایسا درخواست گزار کی جانب سے موقف اپنایا گیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ یہ کیس ہمارے بینچ میں کیوں لگا ہے. جسٹس اقبال طلوڑ نے جو ہے وہ درخواست گزار کے وکلا سے استفسار کیا. اس کے جواب میں ان کا کہنا تھا کہ جامعات سے متعلق کیسز اسی بینچ کے روبرو مقرر ہیں. سپریم کورٹ کے کم از کم 4 فیصلے ہیں کہ جامعات نوٹسز کے بغیر جو ہے وہ ڈگری منسوخ نہیں کر سکتی. اس نوعیت کی دیگر درخواستیں اسی ہائی کورٹ میں عدم پیروی پر مسترد ہو چکی ہیں. جسٹس اقبال طلوڑ کا یہ کہنا تھا. تاہم سپریم کورٹ میں بھی اسی نوعیت کی درخواست پر زیر سماعت ہے. کیا ایسا سوال کیا جب درخواست گزار کے وکلا سے، تو اس کے جواب میں کہا تھا کہ عدم پیروی پر مسترد درخواستوں میں کوئی اپیل دائر نہیں ہوئی ہے. ہائی کورٹ میں پچھلی درخواستوں میں استدعا کی گئی تھی کہ سینڈیکیٹ کے فیصلے، FIA کی انکوائری اور میڈیا پروپیگنڈا روکنے کی استدعا کی گئی تھی. تاہم آج جو ہے وہ جامعہ کراچی کا ڈگری منسوخی کا فیصلہ غیر قانونی قرار دینے کے لیے درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی ہے. اس پر عدالت نے وکلا سے دلائل طلب کرتے ہوئے جو سماعت ہے وہ 5 اکتوبر تک ملتوی کر دی. بہت شکریہ ذیشان ملک. آگے بڑھیں. ثانیہ سوات سے متعلق جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے اپنی تفصیلی رپورٹ پشاور ہائی کورٹ میں جمع کروا دی ہے. رپورٹ کے مطابق 2010 سے اب تک سوات کے تمام TMOs نے تجاوزات کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی، جس پر گزشتہ 15 برس میں تعینات تمام TMOs کے خلاف تحقیقات اور کارروائی کی سفارش کی گئی ہے. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ دریائے سوات کے کنارے غیر قانونی تعمیرات کی اجازت دینے پر 2010 سے تعینات تمام ڈپٹی کمشنرز کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. محکمہ آبپاشی کے اہلکاروں کو بھی ذمہ دار قرار دیا گیا ہے کیونکہ سیلاب کی پیشگی اطلاع دینے والا سسٹم ناکارہ ثابت ہوا. یاد رہے کہ 27 جون کو آنے والے ثانیہ سوات میں 15 قیمتی جانیں ضائع ہو گئی تھیں. کوئٹہ میں قومی شاہراہ پر ٹرک اور کار میں خوفناک تصادم، 5 افراد جاں بحق. پولیس ذرائع کے مطابق بلوچستان کے ضلع کوئٹہ میں سوارب کے علاقے نغاڑ میں قومی شاہراہ NA25 پر خوفناک ٹریفک حادثے میں گاڑی میں سوار 5 افراد جان کی بازی ہار گئے. ابتدائی تحقیقات کے مطابق جاں بحق افراد کا تعلق کراچی سے ہے. حادثے کی اطلاع ملتے ہی پولیس اور امدادی ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئیں. جاں بحق افراد کی لاشوں کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا. پولیس اس حادثے کی مزید تحقیقات شروع کر دی. کراچی کے ادارہ امراض قلب میں ٹینڈرز کے معاملے پر سنگین بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے وزیر اعلیٰ سندھ کو مراسلہ لے کر تحقیقات کا مطالبہ بھی کر دیا ہے. 12 کروڑ روپے مالیت کے ٹینڈر میں کم بولی دینے والی کمپنی کو نظر انداز کر کے
लिए मन पसंद फर्म को नवाजने की कोशिश की गई है, जिसे सेप्रा और ड्रैप कवानीन की खिलाफ वर्जी करार दिया जा रहा है। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं ताहा मलिक से। जी ताहा, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, देखें, इदारा अमराज कल्ब कराची NICVD में टेंडर्स अवार्ड करने पर जो है बेकायदगियों में जो है वो इंकशाफ हुआ है। बेकायदगियाँ जो है वो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान की जानिब से जो है उनका वो लेकर के सामने आए हैं। उन्होंने जो है वज़ीर आला सिंध को मरासला भी लिखा है। तब मरासले में ये बताया गया है कि तिब्बी आलात की खरीदारी के सिलसिले में दिए गए टेंडर्स में बेज़ाब्तगियाँ हुई हैं। दिल के ऑपरेशन के दौरान इस्तेमाल किए जाने वाले तिब्बी आलात के लिए दिए गए टेंडर्स के खिलाफ टेंडर जो है वो खिलाफ कानून मंसूख कर दिए गए थे, जबकि सबसे कम बोली देने वाले जो फर्म थी, जो लोग थे, जो इदारा था, उसको टेंडर जारी नहीं किया गया था, जबकि मनपसंद फर्म को जो है वो नवाजने के लिए मज़कूरा टेंडर मंसूख किया गया। मुतासरा फर्म ने जो है वो इल्ज़ाम लगाया है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल से जो है रब्ता किया है। टेंडर के सिलसिले में इदारा अमराज कल्ब कराची की इंतजामिया ने जो है ड्रैप और सेप्रा कानून की खिलाफ वर्जी की है। और इस मरासले में ये भी बताया गया है कि टेंडर्स के मामले में होने वाली बेज़ाब्तगियों की शफाफ तहकीकात की जाए। इदारे के सरबराह डॉक्टर ताहिर सगीर के हवाले से बताया गया है कि उन्होंने अपनी मनपसंद जो लोग हैं उनको टेंडर दिए हैं। अपने मकसद के उसूल में नाकामी के बाद इदारे अमराज कल्ब NICVD कराची के सरबराह डॉक्टर ताहिर सगीर ने टेंडर ही मनसूख कर दिया था। ज़राए का ये बताया गया है, ज़राए ने बताया है, जबकि मंसूख किए जाने वाले टेंडर की जो लागत है वो 12 करोड़ रुपए बताई जा रही है। बहुत शुक्रिया ताहा, तफसीलात से आगाह करने के लिए। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के मामले पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। दोनों जमातों ने एक दूसरे को काम न करने और गैर जिम्मेदारी का इल्ज़ाम लगा दिया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने खुलकर कहा, पंजाब के मामलात में पीपल्स पार्टी की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे। वाज़ेह किया, हर मसला बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से हल नहीं होता, क़यादत बातों से नहीं अमली काम से नजर आती है। पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शाज़िया मरी का मरीम नवाज की तनकीद पर रद्द-ए-अमल। बोली, वज़ीर आला पंजाब, याद रखें, लीडर खिदमत करते हैं, धमकियां नहीं देते। सखन थाने की हुदूद में डकैती मज़ामत पर फायरिंग से पुलिस एहलकार शहीद हो गया। सखन के इलाके में पुलिस एहलकार का कातिल अपने ही साथियों की फायरिंग से जान बहक हो गया। न्यू कराची में फायरिंग से शहीद पुलिस एहलकार की अहलिया जान से गई। पीराबाद में सर्च ऑपरेशन के दौरान मुतादिद अफराद को ज़ेरे हिरासत लिया गया है। इसी पर मज़ीद जानते हैं जुनेद फिरोज की इस रिपोर्ट में। सुखन थाने के हदूद में फायरिंग से पुलिस एहलकार शहीद हो गया। पुलिस के मुताबिक वाकया डकैती के दौरान मज़ाहमत पर पेश आया। शहीद पुलिस एहलकार की शनाख्त ASI कैसर के नाम से की गई। पुलिस एहलकार सऊदाबाद थाने में तैनात था। मकतूल ASI कैसर वाकये के वक्त सादा लिबास था। पुलिस ने वाकये में मुलविस मुलजिम को गिरफ्तार करके थाने मुंतकिल कर दिया। थाना सुखन के हदूद रोड नंबर 10 पुराना कमीला के करीब पुलिस ने गिरफ्तार मुलजिम हसीब की निशानदही पर इसके साथियों की गिरफ्तारी के लिए छापामार कार्रवाई की। पुलिस के मुताबिक पुलिस को देखते ही मुलजिम के मजीद साथियों ने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी, जिसकी जद में आकर गिरफ्तार मुलजिम हसीब शदीद जख्मी हो गया, जबकि पुलिस की जवाबी फायरिंग के दौरान दीगर मुलजिमान फरार हो गए। मुलजिम को फौरी तौर पर इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया, ताहम वो रास्ते में ही दम तोड़ गया। हलाक मुलजिम ने डकैती के दौरान ASI कैसर अली को शहीद किया था। हलाक मुलजिम पहले भी स्ट्रीट क्राइम के वारदातों में मुलविस था। न्यू कराची लासी गोड के करीब फायरिंग से खातून जा बहक हो गई। पुलिस के मुताबिक मकतूला की शनाख्त नाजिया के नाम से की गई, जो शहीद एहलकार गुलाम अब्बास की बेवा थी। मकतूला गली में बच्चों के साथ आ रही थी, जिन्हें नामालूम अफराद की जानिब से सीने पर 4 गोलियां मारी गईं। लाश को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रात गए पीराबाद में सर्च ऑपरेशन के दौरान पुलिस ने मुताद मुश्तबा अफराद को हिरासत में लेकर तफ्तीश के लिए थाने मुंतकिल कर दिया। जुनैद फिरोज, NTN न्यूज़, कराची। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में तेज़ बारिश का सिलसिला शुरू हो गया। टंडोला यार शहर गिरदोनवा में तेज़ हवाओं के साथ बारिश हुई, जिसके बायस बिजली की फराहमी मुअत्तल। सांगड़ में रात गए तेज़ हवाओं के साथ बारिश हुई। सजावल, मातली, टंडो आदम, टंडो मोहम्मद खान में बादल जमकर बरसे। महकमा मौसमियात ने आज से 3 अक्टूबर के दौरान सिंध में तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान जाहिर किया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक समंदरी हवाओं के बायस कराची, ठट्टा, बदीन, थरपारकर समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश हो सकती है। खबर देंगे, सऊदी अरब के साबिक इंटेलिजेंस चीफ और सफ़ीर शहजादा तुर्की अल फैसल ने कहा है कि कतर पर इस्राइली हमले के बाद खलीजी रियासतों की सलामती को खतरा है। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में डीन ऑफ एम्बेसडर गाला डिनर से खिताब में शहजादा तुर्की अल फैसल ने इस्राइल को मुस्तरद शुदा रियासत करार देते हुए कहा कि दोहा में हमास रहनुमाओं पर हमला जहरियत और गद्दारी है। उन्होंने कहा कि कतर पर इस्राइली हमले के बाद खलीजी रियासतों की सलामती को खतरा है, वो अपनी सलामती से मुतालिक पॉलिसी पर नजरसानी करें। साबिक इंटेलिजेंस चीफ का कहना था कि फलस्तीनी इलाकों में कब्जा ना हो तो मज़ाहमत भी नहीं होगी। मुत्तहिदा अरब अमारात ने वीज़ा क़वानीन में बड़ी तब्दीलियां करते हुए मुतादिद वीज़ा की नई अक़साम मुतारिफ करवा दी। UAE ने
آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ماہرین کے لیے خصوصی ویزا جاری کرنے کا اعلان کیا ہے، جبکہ مختلف ایونٹس، فیسٹیولز، نمائش، کانفرنسز، کھیلوں کی سرگرمیوں میں شرکت کے لیے نیا ایونٹ ویزا بھی متعارف کرایا گیا ہے۔ کروز شپ یا تفریحی شپ سے متحدہ عرب امارات آنے والے سیاحوں کو ملٹیپل انٹری ویزا دیا جائے گا۔ اماراتی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ جنگ یا قدرتی آفت سے متاثرہ افراد کو اسپانسر کے بغیر 1 سالہ رہائشی پرمٹ دیا جائے گا۔ بیوائیں، طلاق ملنے والی خواتین بھی اب بغیر اسپانسر رہائش حاصل کر سکیں گی۔ رشتہ داروں، دوستوں کے وزٹ ویزا کے لیے اسپانسر کی کم از کم آمدنی مقرر کر دی گئی ہے۔ دوست کو اسپانسر کرنے کے لیے کم از کم 15,000 درہم ماہانہ آمدنی ہونا ضروری ہے۔ کاروباری افراد کے لیے بزنس ویزا مالی ثبوت پر فراہم کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ بیرون ملک کمپنی رکھنے کو بزنس ویزا جاری کیا جائے گا۔ غیر ملکی ڈرائیورز کے ویزے صرف لائسنس یافتہ ٹرانسپورٹ کمپنی اسپانسر کر سکیں گی۔ قومی سلیکشن کمیٹی نے جنوبی افریقہ کے خلاف 2 ٹیسٹ میچز پر مشتمل سیریز کے لیے 18 رکنی قومی اسکواڈ کا اعلان کر دیا ہے۔ شان مسعود بدستور ٹیم کی قیادت کریں گے، جبکہ 3 نئے کھلاڑی آصف آفریدی، فیصل اکرم اور رحیل نذیر کو اسکواڈ میں شامل کیا گیا ہے۔ اسکواڈ میں کپتان شان مسعود، بابر اعظم، محمد رضوان، شاہین شاہ آفریدی، عبداللہ شفیق، امام الحق، سلمان علی آغا، سعود شکیل، عامر جمال، حسن علی اور خرم شہزاد شامل ہیں۔ نعمان علی، ساجد خان، کامران غلام اور ابرار احمد، فیصل کریم، آصف آفریدی اور رحیل نذیر بھی جنوبی افریقہ کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے 18 رکنی ٹیم کا حصہ ہیں۔ سیریز کا پہلا ٹیسٹ 12 سے 16 اکتوبر تک لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں اور دوسرا ٹیسٹ 20 سے 24 اکتوبر تک راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے قومی کرکٹرز کے غیر ملکی لیگز کے لیے جاری کیے گئے NOC معطل کر دیے۔ PCB کے چیف آپریٹنگ آفیسر سمیر احمد کی جانب سے اس فیصلے کا باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ NOC معطلی کا فیصلہ ایشیا کپ T20 فائنل میں بھارت کے ہاتھوں شکست کے 1 روز بعد کیا گیا۔ PCB نے یہ NOC آسٹریلیا کی بگ بیش لیگ کے لیے جاری کیے تھے، تاہم اب انہیں ہولڈ پر رکھ دیا گیا ہے۔ فیصلے سے پاکستان کے ٹاپ کرکٹرز براہ راست متاثر ہوں گے، جن میں بابر اعظم، شاہین آفریدی، محمد رضوان، فہیم اشرف شامل ہیں۔ دوسرے T20 میں نیپال نے ویسٹ انڈیز کو 90 رن سے ہرا کر انٹرنیشنل کرکٹ کا بڑا اپسٹ کر دیا ہے اور 3 میچوں کی سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری بھی حاصل کر لی ہے۔ شارجہ میں کھیلے گئے میچ میں نیپال نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوور میں 6 وکٹ پر 173 رنز بنائے۔ نیپال کی جانب سے آصف شیخ نے 8 چوکوں اور 2 چھکوں کی مدد سے 68 رنز کی ناقابل شکست اننگ کھیلی۔ ان کے علاوہ سندیپ جورا نے 63 رنز 3 چوکوں اور 5 چھکوں کی مدد سے بنائے۔ ویسٹ انڈیز کی جانب سے عقیل حسین اور کائل میئرز نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ ہدف کے تعاقب میں ویسٹ انڈیز کی ٹیم صرف 83 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ ویسٹ انڈیز کی جانب سے جیسن ہولڈر 21 رنز کے ساتھ نمایاں رہے۔ نیپال کی جانب سے محمد عادل نے 24 رنز کے عوض 4 اور خوشحال بھورتل نے 16 رنز دے کر 3 وکٹیں حاصل کی۔ نیپال کی ٹیم نے نہ صرف ویسٹ انڈیز کے خلاف 3 میچوں کی سیریز میں فیصلہ کن برتری حاصل کر لی ہے، بلکہ ICC کے فل ممبر کی ٹیم کے خلاف پہلی مرتبہ سیریز جیتنے میں بھی کامیاب ہوئی ہے۔ 13ویں ICC ویمنز ون ڈے کرکٹ ورلڈ کپ کا آغاز آج سے ہوگا۔ افتتاحی میچ مشترکہ میزبان بھارت اور سری لنکا کے درمیان گوہاٹی میں کھیلا جائے گا۔ ایونٹ میں دنیا کرکٹ کی 8 بہترین ویمنز ٹیمیں شریک ہیں، جن میں دفاعی چیمپئن آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، جنوبی افریقہ، انگلینڈ، پاکستان، سری لنکا، بنگلہ دیش اور بھارت شامل ہیں۔ ٹورنامنٹ ہائبرڈ ماڈل کے تحت کھیلا جا رہا ہے، جس کے مطابق پاکستانی ویمن ٹیم اپنے تمام میچز سری لنکا کے دارالحکومت کولمبو میں کھیلے گی۔ قومی خواتین ٹیم اپنی مہم کا آغاز 2 اکتوبر کو بنگلہ دیش کے خلاف میچ سے کرے گی۔ ورلڈ کپ کے دوران ٹیموں کے درمیان سخت مقابلے متوقع ہیں، جبکہ شائقین کی نظریں پاکستانی ٹیم کی کارکردگی پر مرکوز ہوں گی، جو پچھلے ایڈیشن میں خاطر خواہ کامیابی حاصل نہ کر سکی تھی۔ ایونٹ کا فائنل 26 اکتوبر کو طے ہے، جس میں دنیا کے 2 بہترین خواتین ٹیمیں ٹائٹل کے لیے آمنے سامنے ہوں گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔